रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बड़े प्यारे आशिक थे और उनका मामूल था कि वो 1,00,000 दुरूद पढ़ा करते थे। 1,00,000 दुरूद पढ़कर हुजूर के लिए हदियतन भेजना उनकी आदत थी और हर मर्तबा 1,00,000 मर्तबा दुरूद पढ़ा करते थे। और दुरूद की फजीलत मेरे दोस्तों, एक स्टेटस मैंने पढ़ा, बहुत अच्छा लगा, दिल को लगा। दुरूद के बारे में अल्लाह अकबर, ये दुरूद की बरकत ही तो है कि पूरे दिन में 80 पर 6,400 सेकेंड है। पूरे दिन में 80 पर 6,400 सेकेंड है और बास बंदे ऐसे हैं जो पूरे दिन में 1,00,000 मर्तबा दुरूद पढ़ते हैं। सेकेंड कितने? 80 पर 6,400। लेकिन दुरूद 1,00,000 कैसे हो रहे हैं? फराइज के साथ, दीगर काम काज के साथ और पूरी पाबंदी के साथ। ऐसे बंदे भी हैं जो रोजाना 1,00,000 मर्तबा दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाह अकबर। ये दुरूद की खुली हुई बरकत है कि सेकंड उतने नहीं है लेकिन दुरूद मुकम्मल 1,00,000 हो रहे हैं। ये दुरूद का अजीब और गरीब करिश्मा है अल्लाह रब्बुल इज्जत। तो वो रोजाना जब जब मौका मिलता तो हर 1,00,000 मर्तबा दुरूद पढ़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया किया करते थे। एक मर्तबा उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सीना खुला हुआ है, यहाँ के बटन खुले हुए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर उन्होंने देखा कि कुछ जख्म बने हुए हैं। तो उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर सलामती हो, मैं आप पर दुरूद भेजता हूँ लेकिन मैं देख रहा हूँ या रसूल अल्लाह आपके सीने पर जख्म लगे हुए हैं, ये जख्म कैसे हैं या रसूल अल्लाह? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ मेरे लाडले, ये जख्म वो जख्म है जो मेरी उम्मत रोजाना मुझे पहुंचाती है। जख्म वो जख्म है जो मेरी उम्मत रोजाना मुझे पहुंचाती है। जिस उम्मत के लिए मैं रात भर रोता रहा, जिस उम्मत के लिए मैं रात भर तड़पता रहा, जिस उम्मत को याद कर करके मैं रोता रहा, मेरी आयशा मेरे पैर की उंगलियां पकड़ कर देखती कि मेरा नबी है भी या चला गया, उस उम्मत को मैं मांगता रहा, या रब्बी उम्मती, या रब्बी उम्मती। मैंने कभी ज़ैनब का नहीं बुलाया, मैंने कभी फातिमा को नहीं पुकारा, मैंने कभी रुक़ैया का नाम नहीं लिया, मैंने कभी उम्मे कुलसूम करके नहीं बुलाया। मेरी एक ही दुआ थी, अल्लाह मेरी उम्मत, अल्लाह मेरी उम्मत। मैं सजदे में होता, अबू जहल लाकर ओझड़ी रख देता, मैंने उस वक्त भी किसी को नहीं बुलाया और अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मेरी उम्मत का हाल, अल्लाह मेरी उम्मत का हाल। हत्ता कि इज़राइल आ गया, इज़राइल ने आकर मुझे ले जाने को कहा। मैंने जिब्राइल से कहा, जिब्राइल पहले पूछ कर आना, मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। जिब्राइल गया और आकर मुझे तसल्ली देता है, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आपके बाद आपकी उम्मत को अल्लाह अकेला नहीं छोड़ेंगे। इस उम्मत के ये दिए हुए जख्म, उस उम्मत की ये दिए हुए जख्म हैं। गैरों से मुझे कोई गिला नहीं है, कुफ्फार हैं उनसे मुझे कोई गिला नहीं है, मुझे कोई शिकवा नहीं है। जीते जी भी अबू जहल ने तकलीफ दी, जीते जी भी गैर ने मुझे सताया, हत्ता कि मुझे परेशान किया, हत्ता कि मुझे जख्मी किया, मुझे उनसे कोई गिला नहीं है। मेरा गिला तो उनसे है जो मेरे नाम लेवा है।
میرا گلہ تو ان سے ہے کہ جو میرے نام لیوا ہے لیکن صبح اٹھتے ہی ان کا سب سے پہلا کام کوئی ہو نہ ہو لیکن مجھے زخم دینا ان کا نہیں چکتا. روزانہ وہ اپنی سنت نکالتے ہیں، وہ اپنے چہرے پر وسترا چلاتے ہوں گے، انہیں نہیں پتا کہ ان کا نبی کتنا تڑپتا ہے، انہیں نہیں پتا کہ ان کا نبی کتنا تڑپتا ہے. وہ روزانہ باقاعدگی کے ساتھ جن کے ساتھ جفا کرنا تھا ان کے ساتھ وفا کر رہا ہے، اور جس محمد کے ساتھ وفا کرنا تھا ان کے ساتھ جفا کر رہا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. رسول اللہ کا طریقہ ہم نے چھوڑ دیا. آج ہمیں کھانا غیروں کے طریقے پر پسند ہے، سونا غیروں کے طریقے پر ہمیں پسند ہے، لباس اتنا غیر نہیں پہنتے غیروں کا جتنا مسلمان آج پہن رہے ہیں. ہیئر سٹائل مسلمان کا آج وہ نہیں ہے، غیر وہ ہیئر سٹائل نہیں رکھ رہے ہیں جتنا مسلمان ہیئر سٹائل رکھ رہے ہیں. اپنے سر کے بالوں کو ایک قافلہ بنا دیے ہیں اور پیش کر رہے ہیں. اللہ کے نبی کو ہم تکلیف پہنچا رہے ہیں. اور جتنا شادی بیاہ کے موقع پر اللہ اکبر، اللہ اکبر، ہر آدمی ناراض ہوتا ہے، ہر آدمی ناراض ہوتا ہے. حتیٰ کہ کام کرنے والی بائی بھی اگر ناراض ہے تو اسے منا لیا جاتا ہے کہ آ جاؤ ہم سوری کر لیتے ہیں. لیکن میرے دوستوں، سب سے زیادہ شادی کے موقع پر اپنے نبی کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے. ہمیں سب رشتہ داروں کو منانا یاد رہا، اگر یاد نہیں رہا تو اللہ کا رسول یاد نہیں رہا کہ اللہ کے رسول نے کیا مانگا، اللہ کے رسول نے کیا چاہا، اللہ کے رسول نے ہم سے کیا مانگا. میرے دوستوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ میری امت کے دیے ہوئے زخم ہیں جو میرے سینے پر تم دیکھ رہے ہو. ایک 7 سال کا معصوم سا بچہ جب اس واقعے کو سنتا ہے تو اپنی امی سے جا کر کہتا ہے، امی جان آج کے بعد میں نبی کے طریقے پر کھاؤں گا، آج کے بعد میں نبی کے طریقے کے مطابق لباس پہنوں گا، آج کے بعد میں نبی کے طریقے کے مطابق سوؤں گا. امی جان، جس نبی کو دشمنوں نے تکلیف پہنچائی، جب تک آپ باحیات تھے، زندگی میں تھے، اس وقت تک غیروں نے آپ کو سکون سے رہنے نہیں دیا. آج آپ آرام فرما رہے ہیں تو مسلمان آپ کو سکون سے رہنے نہیں دیتے. ہر پیر اور جمعرات کو ہمارے نام اعمال پیش کیے جاتے ہیں رسول اللہ کے دربار میں، اور جب بھی ہر پیر دیکھا جا رہا ہے کہ آپ کے اس امتی نے پھر سے داڑھی نکال لی ہے، آپ کے اس امتی نے پھر سے غیروں کا طریقہ اختیار کیا ہے. میرے دوستوں، آپ کو میں سمجھانا چاہتا ہوں، آپ کوشش اس بات کی کریں. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ چند دن کی دنیا ہے، چند دن کی دنیا ہے. یہ دھوکے میں ہے ہم سب، یہ دھوکے میں ہے ہم سب. یہ 4-5 دن کی دنیا ہے، ختم ہونے والی دنیا ہے. اصل آخرت ہے، اصل آخرت ہے. وہ معصوم 6-7 سال کے بچے کو اتنا اثر ہو اور ہماری زندگی میں کوئی اثر نہیں ہوتا، ہماری زندگی میں کوئی اثر نہیں ہوتا، کوئی ہم عزائم نہیں کرتے، کوئی ارادہ نہیں کرتے کہ انشاءاللہ میں بھی ایسی زندگی گزاروں گا، میں بھی ایسی زندگی گزاروں گا. میرے دوستوں، رسول اللہ کو بہت تکلیف ہوتی ہے. بہت سارے عمرہ کو جاتے ہیں، بہت سارے زیارت کو جاتے ہیں. رسول اللہ نے اپنے اولیاء سے کہا جب کوئی داڑھی نکال کر آتا ہے تو میں اپنا چہرہ موڑ لیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر لو میرے دوستو، اللہ سے محبت کر لو میرے دوستو. دیکھو ایک ماں ہے، ماں کے ہاتھ میں اگر بیٹے کی تصویر دی جائے، بیٹے کی تصویر دی جائے اور ماں سے کہا جائے کہ آپ اس تصویر کو آگ میں ڈال دو، یا ماں تصویر کو آگ میں ڈالے گی؟ یا اس سے کہا جائے کہ آپ اپنے بیٹے کی تصویر کو پھاڑ دو، کہ ماں پھاڑے گی؟
हालांकि उसकी कोई हकीकत नहीं है। तस्वीर को आग में डालने से तुम्हें आग में नहीं डाला जा रहा है, लेकिन माँ बर्दाश्त नहीं करती कि मेरे बेटे जैसी चीज भी आग में जाए। मेरे दोस्तों, हम अगर अपने आप को मुस्तफा की तस्वीर बना लें, चेहरा मुस्तफा का हो जाए, लिबास मुस्तफा का हो जाए, खाना मुस्तफा का हो जाए, सोना मुस्तफा का हो जाए, चलना मुस्तफा का हो जाए, बात करना मुस्तफा का हो जाए, हमारा सारा जिस्म मुस्तफा की तस्वीर बन जाए, क्या खुदा हमें जहन्नम में डालेगा? माजर डालने के लिए तैयार नहीं है। वो खुदा अपने महबूब की शबी को जहन्नम में हरगिज नहीं भेजेगा, वो तो उसे जन्नत में फिट कर देगा। मेरे दोस्तों, इरादा करो, मेरे दोस्तों, पक्का इरादा करो, तौबा करो और इरादा करो, या रसूल अल्लाह, इंशाअल्लाह हम आपकी इत्तबा जरूर करेंगे। ये नबी के दरबार में जाकर जरूर कहने का मौका हो तो कह देना, वरना यहीं से इरादा करो और दुरूद के साथ पढ़ो कि हम इंशाअल्लाह अपनी जिंदगी नबी के तरीके के मुताबिक गुजारेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तमाम को जो कुछ कहा गया, सुना गया, उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए।